सी खाद लगेगी, कपास को कौन सी खाद लगेगी, तुम्हें पता पानी किस वक्त लगेगा। अल्लाह अकबर, फसल खराब होती देखो, फसल उजड़ती देखो, फसल को कीड़ा लगते देखो, फौरन मशवरा करोगे हाजी कौन सा स्प्रे करे, पिया साहब कौन सी खाद लगाए, नस्ल गुजरता देख लो, पूछो कुरान से कौन सी स्प्रे करे, पूछो आयशा के घर वाले से कौन सी स्प्रे करे। फरमाया ओ लोगों, फसल को पानी दो, फसल अच्छी हो जाती है। अल्लाह अकबर, पानी दो है, एक कुदरती पानी, एक आग का पानी, एक पानी फसल को लगता है, एक नस्ल को लगता है। फरमाया ओ लोगों, फसल को पानी देने से फसल अच्छी हो जाती है। जब बाप को बेटा घूर के देखने लग जाए, माँ को पगली कहने लग जाए, रातों को देर देर से घर आए, और बहन को आफतें मुसीबतें बोझ कहने लग जाए, भाई को लेके अदालत के अंदर खड़ा हो जाए, फिर इस औलाद को, इस नस्ल को पानी की जरूरत है। रात को मियाँ बीवी दोनों तहज्जुद की नमाज पढ़े और अल्लाह के आगे बच्चों की तरह रो के दिखाए। फरमाया दुनिया की फसल को पानी लगा दो, फसल अच्छी हो जाती है। और तहज्जुद के वक्त का आंसू माँ बाप का औलाद को लग जाए, खुदा औलाद की नस्ल अच्छी फरमा देता है। माल के खुर जाने पे रोना आया, सीजन नगरे पे रोना आया। कभी औलाद मेरे अजीजों, इसका चेहरा देख के आपको रोना नहीं आया? जुर्रत ही नहीं, रात को 2 बजे बेटा घर आ रहा है, बाप की जुर्रत ही नहीं पूछे। हमें बड़ा याद है सन 1982-81 के अंदर, जब घर कभी बच्चों के खेल क्या होता था, छुपन छुपाई हो, बंदर किल्ला सा खेल लिया, वो परी आना, लुक छुप के आना, ये खेल पता ही नहीं होता था क्या। थोड़ी देर दिन छुपे, सूरज छुपे घर आया करते, बाप कान को मरोड़ी देता, कहाँ था? उसके घर था। उंगली पकड़ के उसके घर जाके दरवाजा खटखटाते, वो तेरे घर था? नहीं, मेरे वहीं से चमाटे मारता लेके आता। अल्लाह की कसम झूठ बोलने की जरूरत नहीं पड़ती थी। अब तो मैं सिखाती है, बाबा ये कहे तो ये कह देना, पीछे मैं जवाब दे दूंगी। और मेरी माँ खुदा के वास्ते इसे छोटा झूठ ना सिखा, कल ये बड़ा झूठ बोल के तेरा दिल टूट जाएगा, तेरा जनाजा उठाने वाला भी कोई नहीं आएगा। नौजवान नस्ल से कहूंगा, अल्लाह तुम्हें खूबसूरत लड़की दे, शादी तुम्हारी मर्जी की हो, लेकिन बीवी के आगे माँ को डिग्रेड न कर देना, माँ को क्रॉस न कर देना। खुदा के वास्ते कभी बीवी के चक्कर में माँ को न रुला देना, वो तो 4 दिन रो के मर जाएगी। खुदा पाक की कसम, खुदा जब तक तुझे तरसावे न रुलावे ना, तेरे घर में मौत कोई नहीं आएगी। सुबह सुबह अपने गांव में निकल जाना, अपने बाजार वालों से पूछियो, इस चाचे से पूछो, बाबे से पूछो क्या हाल है। जब हाल बताने से पहले अल्लाह अकबर ठंडा होका भर के आसमान की तरफ देख ले तो समझ ले बाबा 2 रोटियों पे औलाद पे बोझ बना हुआ है। किसी बुए पर एक बुढ़ड़ी बुढ़ड़ा बैठे हुए थे, परेशान थे, माजी को याद कर करके रो रहे थे। अल्लाह अकबर, किसी ने कह दिया चाचा धूप चढ़ रही, अंदर क्यों नहीं बैठता? चाचे ने 2 लफ्जों में सारे घर का नक्शा खेल दिया। कह लगा पुत्र ले गए डोवा, दिया ले गए हो, बुढ़ड़ी बुढ़ड़ा इवे रह गए, जीवे बैठे चोर। अब तो सिर्फ चरपाई आएगी जो मैं उठा के ले जाएगी, अगली जान का भी नहीं पता, दुख में रहेंगे या कब्र में रहते सुख में गुजारेंगे। चिट्टी दाढ़ी वाले को खुदा के वास्ते कभी यारों के आगे नंगा न कर देना। मुझे तो औलाद में हसरत होती है जो खुद अंदर कमरे में बैठा होता है, अब्बा बाहर में हाथ में पंखा लेके बैठा होता है। मैं उस बच्चे को फर्मा बरदार नहीं कहता जो दुकान की कुर्सी पे बैठे बाप नलके से कूलर भर के ला रहा होता है। ये भी जमाने आ रहे थे। आज मोटरसाइकिल की बत्ती पे लिख लिया अम्मावा ठंडी अच्छावा। जब ये ठंडी छां तेरे घर में तेरी जूतियों में रुल गई, उस वक्त तुझे क्यों याद नहीं आई?
اس کا ایک ایک آنسو خدا کا قہر بن کے تیرے پہ گرے گا. خدا کے واسطے نہ رلائیو. باپ کی ایک ایک آہ تجھے ایک رات بھی قبر میں لیٹ نہیں دے گی. اسے آہ نہ کروائیو. ماں باپ کی فرما برداری اس طرح کر جس طرح لاٹھی بوڑھے کی فرما برداری کرتی ہے. بوڑھے کے ہاتھ میں لٹ ہے, اس لٹ کی آنکھ ہے, اس لٹ کے کان ہے, اس لٹ کی زبان کوئی نہیں. کبھی اپنے بوڑھے کو جس کا سہارا بنا اسے نہیں کہتا صبح ہاتھ میں آؤں گا نیند آ رہی ہے. رات کے وقت یہ لٹ کو کہے گا اٹھ میرے باتھ روم جانا ہے. یہ لٹ نہ نہیں کرتا. میرے کچن میں جانا نہ نہیں کرتا. میرے مسجد میں جانا نہ نہیں کرتا. مجھے جانوروں کے بھاڑے میں جانا نہ نہیں کرتا. مجھے کھیتوں میں جانا نہ نہیں کرتا. فرمایا جس طرح لٹ بوڑھے کا تابعدار ہوتا ہے تو لٹ کی طرح ماں کا تاب اور باپ کا تابعدار بن جا. جب تک ماں باپ زندہ ہے اپنے کان اور آنکھ رکھ, زبان کو کاٹ کے پھینک دے. اگر یہ زبان ہاں میں اٹھ گئی تیرے لیے جہنم کے دروازے کھولنے میں دیر نہیں کرے گی. تم نے ایک پیغام سنا ہوگا, آؤ بچوں مل کے کام کریں, پاکستان کا روشن نام کریں. آؤ ویرو آج مل کر ایک کام کریں. صبح اٹھ کے ناراض بہن بھائیوں کے دروازے پر, صبح اٹھ کے ناراض بہن بھائیوں کو فون کر دینا اور پہل کر اللہ اکبر. عصر کی نماز پڑھی. حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے خادم کو بلایا, ایک رکا لکھا السلام علیکم بھائی حسن, آج 3 دن ہو گئے ناراضگیاں چل رہی ہے. 3 دن ہو گئے دونوں بھائی آپس میں ناراض ہیں. کیا تُو نے دادے ابو کی وہ حدیث بھی سنی, مسلمان جو صلح کرنے میں پہل کرے گا اللہ اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیتا ہے. مسلمان جو صلح کرنے میں پہل کرے گا جنت میں پہلے جائے گا. نیچے اللہ اکبر. میرے عزیزوں اللہ اکبر. پھر لکھا مسلمان ہی کوئی نہیں جو اپنے مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ ناراض ہو. میرے بھائی جو پہل کرے گا پہلے جنت میں جائے گا. اگر میرے بھائی میں تیرے دروازے پہ کرا کے پہل کروں جب میدان محشر میں جنت میں جاؤں تو نہ دیکھ کے کہ چھوٹا کیوں جا رہا ہے, بڑا پیچھے کیوں جا رہا ہے, چل راز کی رات بات گھر میں ختم کر دے. اے میرا بھائی میں دروازے میں گلی میں نکل کے کھڑا ہو گیا, جلدی اس خط کو پڑھ کے آ اور آ کے مجھے سیدھے سے لگا لے تاکہ بھرم بچ جائے آل بطول کے گھر کا, تاکہ بھرم بچ جائے علی کے بچڑوں کا. اللہ اکبر. چھوٹا پہلے جنت میں جائے, اللہ اکبر. بڑا بھائی نام محمد کے سامنے شرمندہ نہ ہو جائے. یا تو بھابیوں کے عیب موبائلوں پر اچھالتے ہیں, بہنوں کے دمادوں کے عیب موبائلوں پر اچھالتے ہیں. میں پچھلے مہینے میرے عزیزوں چاچے خالو بھانجے کی قبر پہ بیٹھا تھا. خالو کون ہے؟ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ. اور بھانجا کون ہے؟ سری سختی رحمت اللہ علیہ. ان دونوں کی قبروں کے درمیان بیٹھا تھا. پھر مجھے کہنے لگے شیخ آؤ آپ کو معروف کی رحمت اللہ علیہ کی قبر پہ لے کے جائے. جب وہاں پہنچے تو وہاں عربی کے اندر واقعہ سنایا. ہم نے تو پہلے سن رکھا تھا اللہ اکبر, لیکن اور انداز سے سنایا. کہنے لگے بھی آپ کو بھی شرافی رحمت اللہ علیہ کے مزار پہ لے جائیں گے. اللہ کی عزت کی قسم حضرت شہاب الدین سہروردی سلیمان فارسی رضی اللہ عنہ